हाय गाइस, आई नो आप कर रहे थे मेरा इंतजार टू नो द लेटेस्ट न्यूज एंड ऑल द गॉसिप, सो व्हाई वेट, गेट रेडी एंड लेट्स स्टार्ट द प्रोग्राम। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पाकिस्तान के अंदर, जैसे खान साहब कहा करते थे ना कि 12 मौसम है पाकिस्तान में, इसी तरह पाकिस्तान में वीडियोस लीक होने का भी एक मौसम आता है। और उस मौसम में जब एक वीडियो लीक होता है तो फिर एक नहीं होता, फिर कितने सारे वीडियोस लीक होते हैं। तकरीबन एक महीने से पाकिस्तान में वीडियोस लीक होने का ये सिलसिला जारी है। आप लोगों ने देखा, पहले मिनाहिल मलिक के वीडियोस लीक हो गए, फिर इमशा रहमान के वीडियोस लीक हो गए, फिर उसके बाद जो है वो मथीरा के वीडियोस लीक हो गए। फिर उसके बाद दो तीन और टिकटॉकर्स हैं जिनके तो नाम भी मुझे नहीं आते, पर एक वो पता नहीं कौन सी समथिंग राना करके है, उसके वीडियोस लीक हो गए। फिर उसके बाद मतीरा का इसके ऊपर रद्द-ए-अमल आ गया कि जो उनके वीडियोस जो लीक हुए हैं वो अब बिकना शुरू हो गए हैं मार्केट के अंदर। फिर उसके बाद अगर सियासत की बात करें तो बहुत सारे लीडरान के अब तक वीडियोस लीक हो गए हैं, बहुत सारी ऑडियोज लीक होती रहती हैं। फिर जनाब आपने देखा कि वो कमल आफ्ताब, उनके भी वीडियोस लीक हो गए। इससे पहले डक्की भाई की मिसेस जो अरूब जतोई हैं, उनके वीडियोस लीक हुए थे, लेकिन वो एआई जनरेटेड थे। इसी तरह से कमल आफ्ताब के बारे में भी अभी तक कंफर्मेशन नहीं है कि वो आया सही वीडियोस हैं या कि वो बनाए गए वीडियोस हैं। इसके ऊपर दोनों का जो रद्द अमल है वो भी सामने नहीं आया। अब इस हवाले से जनाब क्या हुआ है कि अदाकार शान जो हैं, उनकी भी कुछ नीम उरियां तस्वीर जो हैं वो लीक हुई हैं। अब सवाल ये कर रहे हैं लोग कि ये हो क्या रहा है पाकिस्तान में। दूसरा ये कि अब लोग ये पूछ रहे हैं कि शान की ये जो नीम बरहना तस्वीर जो वायरल हुई हैं, क्या उन्होंने खुद लीक की हैं, खुद वायरल की हैं, या कि वायरल हो गई हैं। चलिए मैं आपके सामने असल हकीकत जो है वो रख देती हूँ, क्योंकि इसके बारे में बहुत सारे लोग सोशल मीडिया पर पूछ रहे थे। आपको बताऊं कि सारिफीन की जानिब से अदाकार शान की जो ये तस्वीर हैं, इनके ऊपर जो है वो बहुत ज़्यादा तनकीद हो रही है और बहुत ज़्यादा बातें जो हैं वो हो रही हैं। अभी आपको बड़ी मज़ेदार बात ये बताऊं कि अदाकार शान जो हैं, बेसिकली इनका जो असल नाम है वो जानकर आप हैरान रह जाएंगे। इनका असल नाम है जी अरमगान शाहिद। अब ये जो अदाकार शान शाहिद हैं, यानी कि असल नाम अरमगान शाहिद, उन्हें इंडस्ट्री का वर्सटाइल अदाकार जो है वो उसमें शुमार किया जाता है। पाकिस्तान की अगर हम लिविंग लेजेंड्स की बात करें तो उसमें अदाकार शान जो हैं, उनका नाम बहुत प्रोमिनेंट है। वो एक वर्सटाइल अदाकार हैं और उन्होंने अपने करियर में तकरीबन 500 से ज़ायद अब तक फ़िल्में की हैं। आजकल फ़िल्म्स में वो नज़र नहीं आते, लेकिन इसमें कोई शक नहीं है कि उनका जो माज़ी है वो बड़ा ज़बरदस्त और शानदार माज़ी रहा है। शान ने हाल ही में उनकी जो तस्वीर सोशल मीडिया अकाउंट के ऊपर जो है वो वायरल हुई हैं, उसमें फ़ेसबुक अकाउंट जो है उसके ऊपर, जो कि खुद शान शाहिद का खुद का अकाउंट था, उस पर उनकी तस्वीर जो है वो वायरल हुई। शान की जो तस्वीर वायरल हुई उसमें वो वॉशरूम के अंदर हैं, पता नहीं वो नहा रहे हैं, वो शावर ले रहे हैं, और वो तस्वीर जो है उन्होंने लगा दी। पोस्ट जो उन्होंने की उसके कैप्शन में लिखा था कि आपका सफ़र वर्जिश के बाद ख़त्म नहीं होता, ये तो सिर्फ शुरुआत है। अच्छा, उसके बाद क्या हुआ कि अदाकार को सारिफीन की जानिब से शदीद तनकीद का निशाना बनाया गया, लेकिन कुछ लोगों ने इसमें मिला-जुला रद्द-ए-अमल भी दिया। कुछ लोगों ने शान की फ़िटनेस को सराहा, जबकि कुछ अफ़राद ने उन्हें तनकीद का निशाना बनाया और उन्हें कहा कि उन्हें शर्टलेस पोस्ट लगाने पर जो है वो आड़े हाथों लेते हुए कहा कि आपको ज़रूरत क्या थी? जब आपके करियर में इतनी ज़्यादा चीज़ें आ चुकी हैं, तो आपको क्या ज़रूरत थी कि आप जो हैं वो शर्टलेस अपनी पिक्चर्स को पोस्ट कर रहे हैं। शान शाहिद ने तनकीद पर रद्द-ए-अमल देते हुए लोगों को लिखा कि मर्दों और औरतों को खालिक ने बराबर बनाया है, लेकिन दोनों को मुख्तलिफ तोहफ़े दिए हैं। मर्दों को जिस्मानी ताकत, जबकि औरतों को खूबसूरती, सब्र, नरमी, ताकत और हया की दौलत अता की है। उन्होंने मज़ीद कहा कि वो 50 साल की उम्र में स्क्रिप्ट के मुताबिक अपनी शक्ल बदलने की कोशिश कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि ये उनका काम है। उन्होंने कहा कि खुदा का शुक्र है कि मुझे सेहत और जिस्म की देखभाल करने की ताकत मिली हुई है। उन्होंने नाक़िदीन को जवाब देते हुए मज़ीद कहा कि मैं अपनी उम्र के लोगों को फ़िटनेस के लिए मुतासिर करने की कोशिश कर रहा था। जिस पे लोगों ने कहा कि अच्छा, आप ये जो कोशिश कर रहे थे बाथरूम से खड़े होकर कर रहे थे। दुनिया ने, उन्होंने कहा कि मर्दों को बगैर शर्ट रहने का हक दिया है, और हो सकता है कि बहुत से लोगों को उनके हकूक से मसला हो, लेकिन मैंने ये मुआशरा नहीं बनाया। मैं इसका सिर्फ एक हिस्सा हूँ। अगर कोई इसे तब्दील करना चाहता है तो वो खुशामदीद, मैं उसे कहता हूँ, लेकिन यकीन से कह सकता हूँ कि इस पोस्ट में इनकी पोस्ट मेरी पोस्ट से ज़्यादा वायरल होगी, उन्होंने कहा। आप लोग जानते हैं कि उन्होंने फ़िल्म खुदा के लिए में काम किया, और अदाकार शान शाहिद ने जो है 19 साल की उम्र में फ़िल्म बुलंदी, जो कि 1990 में आई थी, लॉलीवुड में उन्होंने कदम रखा, और लॉलीवुड के ज़वाल के दौर में भी फ़िल्मों में उन्होंने काम जारी रखा, जिस पर उन्हें तनकीद का शदीद सामना भी करना पड़ा। लेकिन इसके बावजूद शान की अदाकारी और शख्सियत में कोई मनफी असर जो है अभी तक दिखाई नहीं देता। लेकिन उनके इस पब्लिसिटी स्टंट को समझ लें, या उनकी इस तरह की तस्वीर को पोस्ट करने के बाद लोगों ने उनको शदीद तनकीद का निशाना बनाया।
اب بات یہ کہ پاکستان کے اندر آئے روز یہ ٹرینڈ بنتا جا رہا ہے، اور جتنے بھی لوگ ہیں ایک تو وہ لوگ ہیں جو وکٹم ہیں، جن کے ویڈیوز جو ہیں وہ لیک کیے جاتے ہیں، اور ایک وہ لوگ ہیں جو خود اپنے ویڈیوز کو لیک کر رہے ہیں اٹینشن سیکنگ کے لیے۔ اب جناب پاکستانی ایک اداکارہ ہیں، ماڈل بھی ہیں، علیزہ شاہ، انہوں نے ایک بہت ہی عجیب و غریب قسم کا ویڈیو سوشل میڈیا پر پوسٹ کر دیا۔ بولڈ قسم کا ڈانس کرتے ہوئے انہوں نے اپنا جب ویڈیو بنایا تو لوگوں نے ان کو بھی شدید تنقید کا نشانہ بنایا۔ مقبول ماڈل اور اداکارہ جی علیزہ شاہ، ان کو سوشل میڈیا پر بولڈ ڈانس ویڈیوز شیئر کرنے پر تنقید کا سامنا کرنا پڑا۔ حال ہی میں انسٹاگرام کے اوپر انہوں نے اپنا مختصر ڈانس ویڈیو شیئر کیا، جس میں انہیں مختصر لباس پہ جو ہے وہ محو رقص دیکھا گیا۔ اداکارہ نے جناب کیا کیا، ویڈیو کو شیئر کرتے ہوئے میوزک لیبل کمپنی کو بھی مینشن کیا، جس سے یہ اندیا ملتا ہے کہ ممکنہ طور پہ اداکارہ کی مذکورہ ویڈیو جو ہے وہ کلپ کسی کے آنے والے گانے کا حصہ ہو سکتا ہے۔ لیکن گانے کا جو ڈانس تھا وہ اتنا بولڈ تھا کہ وہ پاکستانی کلچر سے کسی طور پہ بھی ریلیٹ نہیں کرتا تھا۔ انہوں نے ڈانس ویڈیو کو جب شیئر کرتے ہوئے کیپشن جو ہے وہ نہیں لکھا، جس کی وجہ سے لوگوں نے انہیں تنقید سے بچنے کے لیے اپنے انسٹاگرام اکاؤنٹس پہ کمنٹ سیکشن کو بھی انہوں نے بند کر دیا، آف کر دیا۔ یہاں پر آپ کو بتاتی چلوں کہ علیزہ شاہ کی بولڈ ڈانس ویڈیو کو دوسرے متعدد شوبز سوشل میڈیا پیجز کی جانب سے بھی شیئر کیا گیا، جہاں صارفین نے انہیں آڑے ہاتھوں لیتے ہوئے انہیں لباس اور ڈانس پر شرمسار کیا۔ بعض صارفین نے لکھا کہ اب اداکارہ جو ہے وہ تنقید کے بعد دعویٰ کریں گی کہ یہ ان کی ویڈیو جعلی ہے اور اے آئی کے تھرو، یعنی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے تھرو بنائی گئی ہے۔ سوشل میڈیا صارفین نے علیزہ شاہ کے ڈانس اور لباس کو باعث شرمندگی قرار دیتے ہوئے لکھا کہ اداکارہ کی ویڈیو دیکھ کر عام افراد کو بھی افسوس ہو رہا ہے، ان کے والدین کتنے شرمسار ہوں گے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ آج سے کچھ عرصہ پہلے کچھ اداکاروں نے ان کا بائیکاٹ بھی کیا تھا اور کہا تھا کہ انڈسٹری میں یہ کام ٹھیک طرح سے نہیں کر رہی ہیں، اور اس کے بعد ان کو کام بھی نہیں مل رہا، جس کی وجہ سے یہ کافی سٹریسفل ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ عرصہ پہلے ان کا ایک ویڈیو کسی نے ان کی گاڑی سے بنا لیا تھا جب یہ گاڑی میں بیٹھ کر سموکنگ کر رہی تھیں۔ تو ویسے تو یہ بالکل اصول کے خلاف ہے کہ آپ کسی کا ویڈیو اس کی مرضی اور کانسنٹ کے بغیر جو ہے وہ شوٹ کریں اور اسے سوشل میڈیا پر پبلک کر دیں، لیکن کیونکہ وہ پبلک پلیس تھا اور وہاں پر یہ سموکنگ کر رہی تھیں اور گاڑی میں ان کے فیملی کے دوسرے افراد بھی بیٹھے ہوئے دکھائی دے رہے تھے، کچھ افراد نے اب یہ جو ویڈیو وائرل ہوا ہے اس کے بعد علیزہ شاہ کی ویڈیو پر استغفار کرتے ہوئے ان کے لیے ہدایت کی دعائیں مانگی۔ بعض صارفین نے تبصرے کیے کہ اداکارہ لا علاج بیماری میں مبتلا ہو گئی ہیں اور ان کی بیماری آہستہ آہستہ بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ کچھ افراد نے ان کے اوپر نشے کا الزام لگایا، اور کچھ نے لکھا کہ ایسی ویڈیوز اور لڑکیاں متعدد بیرونی ممالک کی سڑکوں پر اس طرح مفت میں ڈانس کرتی دکھائی دیتی ہیں۔ علیزہ شاہ کو ماضی میں بھی اپنی بولڈ ویڈیوز اور تصاویر پر شدید تنقید کا نشانہ بنایا گیا تھا، اس کے باوجود بھی انہوں نے لوگوں کی پرواہ کیے بغیر جو ہے اپنی بولڈ ویڈیوز کو پوسٹ کرنے کا سلسلہ جاری رکھا ہوا ہے۔ یہاں پر آپ کو ریمائنڈ کرا دوں کہ اس سے پہلے ایک اور اداکارہ ہیں جی، انہوں نے بھی ان کے خلاف تھانے میں جا کے مقدمہ درج کروایا تھا۔ ابھرتی ہوئی ٹی وی اداکارہ ہیں جو منسا ملک، انہوں نے نامور اداکارہ علیزہ شاہ پر نشے کی حالت میں بدترین تشدد کا نشانہ بنانے کے خلاف سنگین الزامات لگاتے ہوئے ان کے خلاف پولیس میں درخواست بھی جمع کروائی تھی۔ تو جناب یہ سچویشن چل رہی ہے، اللہ تعالیٰ ان کے حالت پہ رحم کرے، ان کے گھر والوں کو سوچنا چاہیے۔ ان کی والدہ مجھے کافی اچھی خاتون دکھائی دیتی ہیں، لیکن افسوس کی بات یہ کہ وہ بھی بے بس نظر آتی ہیں۔ بہرحال یہ تھا جناب آج کا ویڈیو، باری ہے جی آپ لوگوں کی، آئی کامنٹ سیکشن میں اور بتائیے کہ آپ اس طرح کے ابھرتے ہوئے ٹرینڈز کے بارے میں کیا کہتے ہیں۔ جو کچھ بھی آپ سوچتے سمجھتے ہیں شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تبدیل جاننے کے لیے میرے سے کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے مان۔